मेरा नाम रहील है और मेरी जिंदगी का पूरा वक्त कराची में ही गुजरा है। इसी शहर कराची में सुबह में स्कूल और इसी स्कूल में शाम में कोचिंग सेंटर है। मैं वहाँ जॉब करता हूँ। मैं सुबह से रात तक एक ही जॉब करता हूँ। दिन में 2 घंटे का गैप भी आता है जो 2 से 4 होता है, और इस दौरान सुबह का स्टाफ अपने घर चला जाता है और शाम का स्टाफ 4 के बाद आता है। मेरा घर काफी दूर है, इसलिए मैं घर नहीं जाता। एक दिन दोपहर के वक्त तकरीबन 2:30 का टाइम होगा। मैं अपने कोचिंग के ऑफिस में बैठा था कि एक लड़की अंदर आई। इसने चेहरे पर नकाब लगाया हुआ था और इसकी सिर्फ आंखें नजर आ रही थी, और आंखों से ही अंदाजा हो रहा था कि वो बहुत खूबसूरत होगी। सलाम दुआ के बाद उसने कहा कि वो कंप्यूटर कोर्स करना चाहती है, लेकिन वो कोचिंग नहीं आ सकती। उसे कोई ऐसा टीचर चाहिए जो घर पर आकर पढ़ा दिया करे। मैं इसका नंबर लिया और कल टीचर भेजने का वादा कर लिया। इसके जाने के बाद सोचा कि क्यों ना मैं ही खुद चला जाया करूं, कुछ इनकम भी हो जाएगी और दोपहर का फारग टाइम भी कट जाया करेगा। अगले दिन मैंने इस नंबर पर कॉल की, अपना तारुफ करवाकर एड्रेस लिया और उसके घर चला गया, जो कि स्कूल से बहुत करीब था। मतलूबा फ्लैट पर जाकर बेल बजाई तो एक लड़की ने दरवाजा खोला। मैंने अपना तारुफ करवाया तो उसने मुझे अंदर बुलाकर ड्राइंग रूम में बिठाया और इंतजार करने का बोलकर अंदर चली गई। कुछ देर इंतजार करने के बाद एक गोरी चिट्टी लड़की अंदर आई, जिसने नमाज के स्टाइल में पूरा दुपट्टा कवर किया हुआ था, और चौंक कर मुझे देखा। इसके चौंकने से और इसकी आंखों से मुझे अंदाजा हो गया कि ये वही लड़की है जो कल मेरे पास आई थी। उसने मुझे सलाम किया और सामने सोफे पर बैठ गई और इसने आवाज दी, सायरा। उसकी आवाज देते ही वो लड़की आ गई जिसने दरवाजा खोला था। उसने सायरा से चाय बनाने के लिए कहा। इसके जाने के बाद मुझसे पूछा कि क्या मैं खुद पढ़ाऊंगा। मैंने इसे जवाब दिया कि अगर आप मुझसे नहीं पढ़ना चाहती तो मैं नहीं पढ़ाऊंगा, किसी और को भेज दूंगा। उसने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। कल जब आपसे बात हुई थी तो मैं समझी कि आप किसी दूसरे टीचर को भेजेंगे, लेकिन आप खुद ही आ गए तो बस यूं पूछा था। मैंने कहा कि दिन में इस वक्त फ्री होता हूँ। कल जब आपसे मुलाकात हुई थी तो मेरा ऑफ टाइम था, लेकिन घर काफी दूर है, इसलिए मैं वहीं टाइम गुजारता हूँ, घर नहीं जाता। अगर आपको ये टाइम सूट करता है तो मैं खुद आ जाया करूंगा, लेकिन आप किसी और वक्त में पढ़ना चाहती हैं तो किसी और को भेज दूंगा। उसने कहा कि नहीं, यही टाइम ठीक रहेगा। उसने फीस का पूछा। मैंने कहा कि आप कुछ दिन पढ़ कर देख लें, अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल समझ आ जाए तो फीस की बात भी हो जाएगी। इतनी देर में सायरा चाय लेकर आ गई। उसके चाय रखने के बाद मैंने पानी मांगा तो वो पानी लेने चली गई। उसके जाने के बाद मैंने उससे इसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम रुखसार बताया। मैंने उससे पूछा कि आप घर पर ही क्यों पढ़ना चाहती हैं, अगर आप इंस्टीट्यूट आ जाया करें तो आप कम फीस में पढ़ सकती हैं, क्योंकि कोई भी टीचर घर आकर पढ़ाने की ज्यादा फीस लेगा। तो उसने कहा कि वो रोज रोज अकेली नहीं आ सकती है, क्योंकि उसे कोई लाने वाला नहीं होता। मेरे शोहर सुबह ऑफिस चले जाते हैं और रात तक वापस आते हैं। मेरे शोहर का ट्रांसफर अभी लाहौर से कराची हुआ है। यूं हम कराची शिफ्ट हुए हैं। मुझे यहाँ के रास्तों का भी ज्यादा इल्म नहीं है, ना ही यहाँ हमारा कोई रिश्तेदार है, ना कोई मिलने वाला है। कभी अपने शोहर के साथ आते जाते आपके इंस्टीट्यूट पर नजर पड़ जाती तो यूं वहां आ गई थी, लेकिन रोज रोज आना मुमकिन नहीं है। सारा सारा दिन घर में बोर होती हूँ। बस घर में सायरा और मेरी सास होती हैं। सायरा हमारी नौकरानी है और वो भी लाहौर से ही हमारे साथ आई है, और मेरी सास भी साथ आ गई है कुछ दिन के लिए। मैंने सोचा कि सारा सारा दिन बोर होने से बेहतर है कि कंप्यूटर ही सीख लूं ताकि कुछ टाइम पास हो सके। जब उसने अपने शोहर का बताया तो मुझे बहुत हैरत हुई, क्योंकि वो किसी तरह भी शादीशुदा नहीं लग रही थी, लेकिन मैंने खुद को कंट्रोल किया और अपनी हैरत का इजहार नहीं किया। फिर कुछ इधर उधर की बातें की। बाद मैंने कहा कि मैं हफ्ता में 5 दिन आ सकता हूँ, क्योंकि हफ्ता और इतवार को इंस्टीट्यूट की छुट्टी होती है। यूं मैं इधर नहीं आता। इस बात पर भी वो राजी हो गई। फिर मैंने इजाजत ली और कल से पढ़ाने का कहकर वापस इंस्टीट्यूट आ गया। लेकिन काफी देर तक मैं रुखसार के बारे में ही सोचता रहा। उसके जिस्म का तो कुछ अंदाजा नहीं हुआ, मगर शक्ल से वो बहुत मासूम थी, गोरी लाल टमाटर जैसे, लाल बड़ी बड़ी आंखें और पलकें। वो सच में इतनी खूबसूरत थी कि जो देखे देखता ही रह जाए। और मुझे एक बात और भी समझ नहीं आ रही थी कि वो घर में अकेली है, माहौल भी नया है, तो इसके शोहर ने उसे इजाजत कैसे दे दी कि यूं घर में किसी को भी बुलाकर कंप्यूटर सीख ले। खैर, इन सब बातों से मुझे कोई लेना देना नहीं था। मुझे तो खुशी इस बात की थी कि मेरी इनकम में इजाफा हो रहा है, और वो भी इतनी खूबसूरत लड़की को पढ़ाने के लिए। उसे पढ़ाने के अगर पैसे देने पड़ते तो मुझे वो भी मंजूर था। अगले दिन जुमा था और भी 2 दिन की छुट्टी थी। मैं नहीं गया, सोचा भी से ही जाऊंगा। तकरीबन शाम 5 बजे रुखसार की कॉल आ गई और उसने ना आने की वजह पूछी। तो मैंने कहा कि आज कुछ मसरूफ था, यूं नहीं आ सका, मैं पीर से आऊंगा। फिर 2 दिन की छुट्टी आ गई। इस दौरान भी कई बार रुखसार का ख्याल दिमाग में आता रहा।
پھر پیر کو صبح اسکول گیا، مگر پتہ نہیں کیوں کام میں دل نہیں لگ رہا تھا اور بار بار گھڑی دیکھ رہا تھا کہ جلدی سے ٹائم گزرے اور 2 بج جائیں۔ اس دن سچ میں دن گزارنا مشکل کام تھا۔ خیر جب اسکول کی چھٹی ہو گئی تو میں نے جلدی جلدی تمام کاغذات رکھے اور جانے کی تیاری کرنے لگا، تو اسی دوران اسکول کے مالک نے کال کی اور اپنے آفس میں طلب کیا۔ میں سر کے پاس گیا تو انہوں نے پوچھا کہ کہاں جانے کی تیاری ہے، تم تو گھر نہیں جاتے؟ تو میں نے کہا کہ سر میری خالہ یہاں قریب میں شفٹ ہو گئی ہیں، تو میں دن میں وہاں جایا کروں گا، وہیں کھانا کھا کر کچھ دیر آرام کر لیا کروں گا اور 4 بجے تک واپس آ جایا کروں گا، کیونکہ میں انہیں نہیں بتا سکتا تھا کہ انسٹیٹیوٹ کے ریفرنس سے مجھے ٹیوشن ملی ہے۔ پھر میں نے اسکول سے نکل کر اپنی بائک لی اور اپنی منزل کی جانب چل پڑا۔ جب میں رخسار کے گھر پہنچا تو 2:15 کا ٹائم تھا۔ میں نے بیل بجائی، جانے کیوں اس وقت مجھے بہت گھبراہٹ بھی ہو رہی تھی اور خوشی بھی۔ بہت عجیب کیفیت تھی میری بیل بجانے کے چند سیکنڈ بعد ہی سائرہ نے دروازہ کھول دیا اور مجھے سلام کیا اور اندر آنے کا اشارہ کیا۔ میں اس کے پیچھے پیچھے اندر داخل ہو گیا اور اس نے مجھے ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور خود اندر چلی گئی۔ کچھ ہی سیکنڈ بعد واپس پانی لے کر آئی۔ میں نے پانی پیا، پھر سائرہ بولی کہ باجی آپ کو اندر بلا رہی ہیں۔ میں اس کے پیچھے پیچھے اندر چل پڑا اور ہم ڈرائنگ روم کے ساتھ ہی بنے بیڈ روم میں داخل ہو گئے۔ وہاں سامنے ہی بیڈ پر رخسار بیٹھی ہوئی تھی۔ روم بہت صاف اور سلیقے سے سجا ہوا تھا، ہر چیز اپنی جگہ پر تھی۔ میری نظر رخسار پر پڑی، وہ آج بھی اسی طرح دوپٹہ کور کر کے بیٹھی تھی۔ اس پر نظر پڑتے ہی میری حالت جانے کیوں عجیب سی ہو گئی، لیکن میرا دل تیز تیز دھڑکنے لگا اور میں پورا کانپ گیا، کیونکہ وہ اس دن بھی اتنی ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس نے بہت ادب سے مجھے سلام کیا اور میں نے جواب دیا۔ پھر اس نے جمعہ کو نہ آنے کی وجہ پوچھی تو میں نے کہہ دیا کہ میں مصروف تھا۔ تو اس نے کہا کہ اگر میں مصروف ہوا کروں اور نہ آ سکوں تو پہلے سے بتا دیا کروں، وہ انتظار کرتی ہیں۔ میں نے معذرت کی اور کہا کہ آئندہ خیال رکھوں گا۔ پھر میں نے کمپیوٹر کا پوچھا تو رخسار نے سائرہ کو اشارہ کیا اور سائیڈ میں رکھے کمپیوٹر پر سے سائرہ کو ہٹایا۔ میں نے آگے بڑھ کر پی سی آن کیا، پھر رخسار سے پوچھا شروع کیا کہ اسے کیا آتا ہے اور کیا نہیں، تو اس نے بتایا کہ اسے کچھ نہیں آتا، آج تک کبھی سی پی یو یوز نہیں کیا ہے۔ خیر میں نے اسے بیسک کے بارے میں بتانا شروع کیا۔ کچھ دیر ہی گزری تھی کہ تقریباً 50 سال کی خاتون بھی وہاں آ کر بیٹھ گئی اور غور سے میری باتیں سننی شروع ہو گئی۔ رخسار نے تعارف کروایا کہ یہ میری ساس ہیں۔ ہم 2 کرسیوں پر برابر بیٹھے تھے۔ رخسار کی ساس بیڈ پر بیٹھی تھی۔ کچھ دیر بعد سائرہ جوس کے گلاس لے کر آ گئی۔ میں نے ٹائم دیکھا تو 3:15 ہو گئے تھے۔ میں نے جوس پی کر رخسار سے کہا کہ آج جو بھی بتایا ہے اس کی پریکٹس کریں، میں کل آپ سے آ کر پوچھوں گا، اور میں وہاں سے واپس انسٹیٹیوٹ آ گیا۔ اگلے دن بھی تقریباً سیم ہی رہا، لیکن اس دن جاتے جاتے رخسار نے مجھ سے فیس کا پوچھا، جو میں نے 5000 بتائی۔ اس نے بنا کچھ کہے 5000 الماری سے نکال کر میرے ہاتھ میں پکڑا دیے۔ اس وقت مجھے بہت خوشی محسوس ہوئی اور میں واپس انسٹیٹیوٹ آ گیا۔ اس دن انسٹیٹیوٹ سے واپسی پر میں مارکیٹ گیا اور پورے 5000 کی شاپنگ کر لی۔ میں بہت خوش تھا۔ تقریباً 10 دن اسی روٹین میں نکل گئے۔ میں جب بھی وہاں جاتا تو سائرہ چائے یا جوس بنانے چلی جاتی اور رخسار کی سانس آ کر ہمارے پاس بیٹھ جاتی۔ ایک دن تو میں نے مذاق میں کہہ بھی دیا تھا کہ میں دگنی فیس لوں گا، آپ نے خالی اپنی بات کی تھی، آپ کی سانس تو مفت میں پڑ رہی ہیں۔ اس بات پر رخسار بہت ہنسی تھی۔ ان 10-12 دنوں میں رخسار تھوڑی فرینک ہو گئی تھی مجھ سے، ہم تھوڑا ہنسی مذاق بھی کر لیا کرتے تھے۔ ایک دن میں جب رخسار کے گھر پہنچا اور بیل بجائی تو خلاف معمول رخسار نے خود دروازہ کھولا اور مجھ کو سلام کر کے اندر آنے کا اشارہ کر دیا۔ آج بھی مجھے کچھ عجیب لگ رہا تھا، کیونکہ نہ تو اس نے روز کی طرح اپنے بال کور کیے ہوئے تھے اور دروازہ بھی خود کھولا تھا۔ میں سیدھا اس کے پیچھے پیچھے اس کے ساتھ بنا کچھ کہے اس کے بیڈ روم میں آ گیا۔ اس نے مجھے بیٹھنے کو کہا اور بولی کہ میں ابھی آئی۔ میں پی سی آن کر کے بیٹھ گیا۔ آج گھر میں کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں اپنی سوچوں میں گم بیٹھا تھا کہ رخسار آ گئی۔ اس کے ہاتھ میں چائے کے کپ تھے، اس کے بال بھی گیلے تھے۔ اس سے اندازہ ہو رہا تھا کہ شاید وہ ابھی نہا کر نکلی ہوگی۔ آج پہلی بار اسے بغیر دوپٹہ کے کھلے بالوں کے ساتھ دیکھا تھا۔ آج وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ میں پاگل ہو رہا تھا اسے دیکھ کر، اور آج ہی اس کے جسم کا اندازہ بھی ہو رہا تھا کہ میری سوچ سے بھی بڑھ کر خوبصورت تھا۔ اف کیا حال تھا میرا، میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ اس پر گزرتی ہے وہی جانتا ہے۔ بس میری حالت اس بھوکے شخص کی طرح تھی جس کا من پسند کھانا اس کے سامنے موجود ہو اور وہ کئی دن کا بھوکا بھی ہو، لیکن وہ اس کھانے کو کھانا تو دور کی بات ہاتھ بھی نہ لگا سکتا ہو۔